स्क्रिप्ट था तैयार, इधर हमला उधर एफआईआर। पहलगाम हमला मोदी का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, एक और सबूत सामने आ गया। एफआईआर के मुताबिक हमला 1:50 से 2:20 तक जारी रहा। हैरानकुन तौर पर जायवकुआ से 6 किलोमीटर दूर मौजूद पुलिस स्टेशन पर सिर्फ 10 मिनट बाद यानी 2:30 पर एफआईआर दर्ज भी हो गई। वाकये के 10 मिनट बाद एफआईआर होना साजिश का इशारा है। एफआईआर के मुताबिक मुबैना दहशतगर्दों की तरफ से अंधाधुंध फायरिंग की गई, जबकि भारतीय मीडिया वाकये को टारगेट किलिंग करार देता रहा। एफआईआर सामने आने से मोदी हुकूमत का ड्रामा पूरी तरह बेनकाब हो गया। पाकिस्तान की सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा, भारत की किसी भी मुहिम जोई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। भारतीय इल्जामात के खिलाफ सेनेट में करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, भारत की जानिब से पानी बंद करना जंग की तरह है, मैली आंख से देखा तो मासी जैसा जवाब देंगे। पाकिस्तान की फोर्सेस पूरी तरह तैयार हैं। सेक्रेटरी खारजा ने 26 मुल्कों को ब्रीफिंग दी। पाकिस्तान ने सार्क वीजा के तहत तमाम वीजे मुअत्तल कर दिए। सार्क वीजे पर पाकिस्तान में मौजूद भारतीय 48 घंटे में निकल जाएं। सिख यात्री अगर आना चाहें तो उन्हें नहीं रोका जाएगा। पाकिस्तान के जरिए तीसरे मुल्क के लिए भारत की तिजारत मुअत्तल कर दी। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान की मीडिया ब्रीफिंग, कहा सिंतास मुआहदे की मुअत्तली मुस्तरद करते हैं। भारतीय रवैये से खित्ते के अमन को नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। भारत के खिलाफ सियासी क़यादत यकज़बान। सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज ने कहा, कुलभूषण यादव भारत की दहशतगर्दी की खुली मिसाल है। पहलगाम वाक़े का इल्जाम पाकिस्तान पर लगाना इंतहाई भौंडा इक़दाम है। पीटीआई ने हमेशा पाकिस्तान के मफाद को मुकद्दम रखा है। सेनेटर शहरी रहमान ने कहा, भारत खुद दहशतगर्दों को स्पॉन्सर करता है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी में भारत मुलव्वस है। भारतीय इल्जामात उल्टा चोर कोतवाल को डांटने के मुतरादिफ है। एएनपी सरबराह अमल वली ने कहा, भारत के किसी ड्रामे या चाल को कामयाब नहीं होने देंगे। गजा और गुजरात के कातिल का गठजोड़ बेनकाब। 15 से 20 इसराइली एहलकारों की श्रीनगर मकबूजा कश्मीर पहुंचने की मुसद्दका इत्तला। जराये का कहना है, इसराइली एहलकार तकनीकी साजो सामान से लैस हैं। इसराइली एहलकारों की श्रीनगर आमद इंतहाई तशवीशनाक और पाकिस्तान के खिलाफ मजमूम मुहिम जोई की सहूलतकारी है। पहलगाम हमले के पस पर्दा एजेंडा भारतीय जंगी जुनून को मजीद बढ़ाना था। मोदी सरकार पहले ही इसराइली तर्ज की पॉलिसी पर कश्मीरियों का कत्लेआम कर रही है। इसराइल और मोदी का गठजोड़ आलमी सलामती के लिए बड़ा खतरा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, पाक भारत कशीदगी बढ़ी तो खित्ता फ्लैश पॉइंट बन सकता है। स्काई न्यूज से इंटरव्यू में कहा, भारत को पैगाम है, हमारे मसाइल बहुत संजीदा हैं, इन्हें मुज़ाकरात से हल कर सकते हैं। सदर ट्रंप की तवज्जो दुनिया के फ्लैश पॉइंट्स पर है, अगर वो मुदाखलत करना चाहें तो कर सकते हैं। दुनिया को दोनों जौहरी मुल्कों के दरमियान कशीदगी पर फिक्रमंद होना चाहिए। भारतीय तैयारे पाकिस्तानी फजाई हुदूद में पर नहीं मार सकते। मुतबादल रास्ता इख्तियार करने से भारतीय एयरलाइंस को भारी माली नुकसान। लंबी परवाजों की वजह से भारतीय मुसाफिर भी सख्त परेशान। मशरिक़ वुस्ता और दूसरे मुल्कों की परवाजों पर जाने लगे। एयर इंडिया, इंडिगो, स्पाइस जेट और दीगर एयरलाइंस की परवाजों को हंगामी सूरत हाल का सामना। तवील दौरानिये की परवाजें मुख्तलिफ मुल्कों के मुतबादल एयरपोर्ट पर उतारना पड़ी। कई का रुख मोड़ा गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानी फजाई हुदूद की बंदिश से भारतीय एयरलाइंस की शुमाली अमरीका, बरतानिया, यूरोप और मशरिक़ वुस्ता जाने और आने वाली परवाजें मुतासर होंगी और उन्हें करोड़ों डॉलर का खसारा होगा। सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच की इस्लामाबाद में मौजूद मिशन सरबराहान और सिफारतकारों से मुलाकातें। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, आमना बलोच ने पहलगाम हमले के बाद की पेशरफ्त और कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अहम निकात का खाका पेश किया। आमना बलोच ने कहा, सियासी फायदे के लिए दहशतगर्दी को हथियार बनाने की भारत की कोशिशें अमन के लिए खतरा हैं। मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास 2 मई को तलब कर लिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। चारों सूबों के वज़राए आला और मुस्तकिल अरकान के अलावा 7 वफाकी वज़रा और चेयरमैन इरसा को भी मदऊ किया गया है। इजलास में पीपुल्स पार्टी और नून लीग के कैनालों से मुताल्लिक फैसले की तौसीक की जाएगी।
پیپلز پارٹی کے ہوتے ہوئے سندھ کے پانی پر کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکتا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس. کہا وفاقی حکومت نے فیصلہ کیا ہے باہمی رضامندی کے بغیر کوئی کینالز نہیں بنے گی. ہم سوتے ہوئے بھی سندھ کے حقوق کے بارے میں غلط فیصلہ نہیں کر سکتے. پر امید تھا کہ نہریں نہیں بنیں. دریائے سندھ پر نہروں کی تعمیر کے خلاف سندھ بھر کے وکلا سراپا احتجاج. ایم اے جناح روڈ پر نکل آئے. ٹریفک کی روانی متاثر. سندھ بار کونسل کی کال پر صوبے بھر کی عدالتوں میں ہڑتال. سٹی کورٹ میں چوتھے روز بھی تالہ بندی. سینکڑوں کیس بغیر کارروائی کے ملتوی. ببرلو بائی پاس قومی شاہراہ پر وکلا کا دھرنا 8ویں روز میں داخل. کراچی بار ایسوسی ایشن کا کہنا ہے جب تک نہروں کی تعمیر کا نوٹیفیکیشن واپس نہیں لیا جاتا احتجاج جاری رہے گا. کوئٹہ کے علاقے مارگیٹ میں دھماکہ. 4 FC اہلکار شہید، 3 زخمی. ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے BDS کے قریب دیسی ساختہ بم کا دھماکہ کیا گیا. سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا. وزیر داخلہ محسن نقوی کا شہداء کو خراج عقیدت. لواحقین سے تعزیت کا اظہار. کہا دشمن بزدلانہ کارروائیاں کر کے عدم استحکام کی گھنونی سازش کر رہا ہے. اقوام متحدہ کی پاکستان اور بھارت سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل. اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس کے ترجمان اسٹیفن ڈوجارڈ کا کہنا ہے دونوں ممالک کی حکومتوں سے اپیل کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ تحمل کا مظاہرہ کریں. اس بات کو یقینی بنائیں کہ حالات مزید خراب نہ ہوں. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کا کہنا ہے پاک بھارت معاملات کو بہت قریب سے دیکھ رہے ہیں. جموں و کشمیر کے معاملے پر فوری طور پر کوئی پوزیشن نہیں لے رہے. مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی. نام نہاد آپریشن کی آڑ میں باندی پورہ میں کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا. بھارتی جارحیت اور متنازع وقت ترمیمی بل کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں ہڑتال. مودی حکومت کے مذموم منصوبوں کے خلاف سری نگر میں احتجاجی مارچ. حریت کانفرنس کا کہنا ہے بھارت فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے تحریک آزادی کو بدنام کرنے کی سازش کر رہا ہے. اونچے ہتھ کنڈوں سے کشمیری عوام کی منصفانہ جدوجہد کو دبانا چاہتا ہے. بھارتی فوج میں موجود سکھ سپاہی پاکستان کے خلاف نہ لڑیں. سکھوں کی عالمی تنظیم سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپتونت سنگھ کا پیغام. کہا بی جے پی کے ہندوتوا ایجنڈے کو حاصل کرنے کے لیے سکھ سپاہیوں کو پاکستان کے خلاف ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے. پاکستان سکھ برادری کے لیے ایک دوست ملک ہے اور اس نے ہمیشہ سکھوں کی حمایت کی ہے. بھارتی فوجی بھی مودی سرکار کے خلاف پھٹ پڑے. کہا 3 مہینے سے انصاف مانگ رہے ہیں. سچ بولنے پر جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. آزاد بھارت میں غلام بنا دیا گیا ہے. مودی امریکی صدر سے گلے ملتے ہیں پہلے آ کر ہم سے ملیں، انصاف دیں. آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے. پہلگام حملے کو بھارت حکومت کی سازش کہنے والے مسلمان رکن اسمبلی امین الاسلام گرفتار. بھارت کے بے بنیاد الزامات، غیر منطقی اقدامات کا کوئی جواز نہیں بنتا. قوم سلامتی کمیٹی کے فیصلوں اور اقدامات کے ساتھ کھڑی ہے. صدر آصف زرداری کی وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات میں گفتگو. کہا قومی سلامتی کمیٹی نے پاکستانی قوم کی امنگوں کی ترجمانی کی. قومی سلامتی کمیٹی کے تمام فیصلے قوم کے دل کی آواز ہیں. محسن نقوی نے صدر کو بھارت کے غیر ذمہ دارانہ اقدامات اور قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں پر بریفنگ دی. صدر زرداری نے بروقت اور دور اندیش قومی اقدامات اور فیصلوں کو سراہا. محسن نقوی نے کہا دشمن کسی غلط فہمی میں نہ رہے. پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے. وزیر خزانہ کی ایشیائی ترقیاتی بینک کے صدر سے ملاقات. پانڈا بانڈ کے اجرا کے لیے جزوی کریڈٹ گارنٹی کی درخواست دی. واشنگٹن میں JP مورگن کے زیر اہتمام سیمینار. وزیر خزانہ نے کہا پاکستان کو پائیدار اقتصادی ترقی کی راہ پر گامزن کر چکے. مہنگائی میں کمی، ترسیلات زر میں اضافے جیسے اقتصادی اشاریے مثبت ہیں. پولیس کے کرتوت ہی ایسے ہیں کہ ان پر یقین کرنا مشکل ہے. 10 فرشتے بھی اتر کر کہیں کہ پولیس ہراساں نہیں کرے گی تو بھی یقین نہیں آئے گا. سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس ظفر راجپوت کے چینی شہریوں کو رہائش دینے پر ہوٹل مینیجر کو ہراساں کرنے کے کیس میں ریمارکس. کہا سفید پوش مینیجرز کو تھانے طلب کرنا، لاک اپ کی دھمکیاں دینا کون سا قانون ہے. کمرہ عدالت میں موجود پولیس اہلکاروں، سرکاری وکیل نے عدالت سے معذرت کی.
अदालत ने इंस्पेक्टर आगा माशरूक को हलफनामे के साथ 14 मई को तलब कर लिया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज के जीटी रोड पर मुख्तलिफ शहरों के दौरे, समड़ियाल, वजीराबाद, सियालकोट, घक्कड़, मंडी और दीगर शहरों में सफाई का मुआयना किया। मरियम नवाज ने सुथरा पंजाब के तहत सफाई सुथराई में बेहतर सूरत हाल को सराहा। कहा, शहरों और देहात में सफाई हुकूमत की जिम्मेदारी है। अवाम गली मोहल्लों बाजारों को साफ रखने में हुकूमत की मुआवनत करें। कल से 30 अप्रैल के दौरान मुल्क भर में शदीद गर्मी पड़ने का इम्कान। यकम से 7 मई तक केपी, जीबी, आजाद कश्मीर, बालाई और वस्ती पंजाब में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश और जालाबारी मुतवक्के। एनडीएमए ने एडवाइजरी जारी कर दी। शुमाली बलोचिस्तान और जनूबी सिंध में भी आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। नशीबी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का खदशा। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की बगदाद के गवर्नर से मुलाकात। दो तरफा ताउन, मईशत समेत अहम शोबों में इश्तराक पर तबादला ख्याल। गवर्नर सिंध ने कहा, वजीर आजम और आर्मी चीफ ने SIFC वन विंडो ऑपरेशन मंसूबे का आगाज किया। इराकी सरमायाकारों को SIFC से सरमायाकारी की दावत देता हूँ। गवर्नर बगदाद ने तालीम, AI समेत मुख्तलिफ शोबों में हम आहंगी के फरोग पर जोर दिया। भारतीय इक़दामात पर अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास और APC बुलाने का मुतालबा। कहा, हुकूमत ने APC नहीं बुलाई तो जमात इस्लामी बुलाएगी। भारत और इसराइल के खिलाफ कल मुल्क भर में हड़ताल होगी। भारत ने हर बार मुंह की खाई, इस बार भी ऐसा ही होगा। यूक्रेनी दारुल हुकूमत कीव पर रूसी हमलों में हलाकतों पर सदर ट्रंप नाखुश। सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, व्लादिमीर रुक जाओ, हफ्ते में 5000 फौजी मर रहे हैं, आइए अमन मुआहदे को मुकम्मल करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का तीसरी बार सदारती इलेक्शन लड़ने का इंदिया। कहते हैं, बहुत से लोग चाहते हैं मैं तीसरी बार सदर बनूं, लेकिन अभी इस पर बात करना कबल अज़ वक्त है। आइन के तहत कोई शख्स 2 बार से ज्यादा अमरीकी सदर नहीं बन सकता। ट्रंप के स्टोर ने ट्रंप 2028 की कैप मुतारिफ करा दी।